बने फिर देखें कि हम किस तरीके से आपकी खिदमत करते हैं। आप मर्द बन के दिखाएं, हम आपके साथ चलेंगे। अल्लाह इस मुल्क की बेहतरी। हाँ इंशाअल्लाह। तो बात तवफ़ी की हो रही थी, मैंने विसाल की मिसाल भी दी कि लफ्ज़ का असल माना और होता है, लोगों की बोली में और हो जाता, उससे माने पहले नहीं छूट जाते। हम कहते हैं फला आदमी का इंतकाल हो गया। इंतकाल का माना अगर मौत करे तो बेवकूफ़ी, वो तो एक मुहावरे की बात। इंतकाल है जगह बदलना, कि यहाँ से वो दूसरी जगह चला गया। लफ्ज़ का माना असली ये है। इसी तरह तवफ़ी का असली माना क्या है? ले जाना। अस्सलाम ले वालेकुम। किस तरह गया ये पता बाद में लगेगा। जी भाई। सर अपना मसला पूछना था। जी पूछिए जल्दी भाई। पूछ लिया करे ना। अपना मसला ये है जी कि एक पंप है, पंप हाँ हाँ पानी का, वो उसके ऊपर टैंकी बनी हुई है, हाँ हाँ जमीन दोस्त। हाँ तो उसमें पानी मतलब है कि जो इस्तेमाल करते हैं ना, बर्तन धोना या इसके साथ वजू करना या इस तरह, वो उसमें डाल देते हैं। हाँ हाँ तो वो टैंकी मतलब है काफी अरसे की है, तो वो थोड़ा थोड़ा नीचे मतलब है जाता है जमीन में। हाँ हाँ तो उसके साथ ही बोर है, बोर पानी का। समझ गए आपकी बात। तो सर ये पानी मतलब है नापाक हो जाता है या क्या मतलब है? जमीन का जो पानी है। समझ गए आपकी बात। जी जी। यानी आप कह रहे हैं कि पानी के पंप का जो बोर है उसके करीब पानी सिम के गंदा पानी जाता है एक तरह से। हाँ जी, जमीन में जाता है जी। जमीन में जाता है लेकिन डायरेक्ट नहीं आता। डायरेक्ट तो नहीं, बोर में नहीं जाता। हाँ समझ गए आपकी हाँ बात। जी हाँ जी, जिस तरह मतलब लेकिन कुछ साइड सिमटा में- है साथ थोड़ा थोड़ा जी, जी। रिश्ता है। जी हाँ मौलाना। जी। ऐसे रख जाता है। हाँ, क्या बताया उन्होंने, जरा मुझे समझा दें। मौलाना ऐसे होता है ना कि किसी जगह मसलन हमने, जैसे हम एक जगह पे रहते थे तो हमने एक जगह बोर करवाया हुआ था, क्योंकि साथ ही नाली बहती थी गली की। तो आहिस्ता आहिस्ता ऐसा हो गया कि उस कभी कभार हमें महसूस होता था कि गंदे पानी की उस पंप के पानी से बू आती है। नहीं नहीं, पानी के पंप बू नहीं आती। हाँ हाँ बू नहीं आती, वैसे मतलब है कि एक टैंकी साइड में बनी हुई है ना, थोड़ी साइड में। हाँ तो उसमें पानी जो है ना, बर्तन धोना या इस तरह का, ये पानी उसमें डाल देना है। तो वो पानी तो खड़े खड़े मतलब है उसमें टैंकी में बदबू आती है, टैंकी में हाँ हाँ जो साइड की टैंकी है जमीन दोस्त। जी जी। तो साथ ही बोर है पानी का। तो बोर और टैंकी का कोई आपस में ताल्लुक है? नहीं, ताल्लुक नहीं है। हाँ ताल्लुक सिर्फ यही है कि साथ साथ है और हम उससे पानी भी- जमीन से खींचते हैं। मैं आपकी बात समझ गया, लेकिन मैं तो उससे भी अगली बात बता रहा हूँ कि बाज औकात ऐसा होता है कि बोर के साथ ही जो साथ वाला पानी है ना, वो बाज औकात सिम के आ जाता है। हाँ जी बिल्कुल, ये भी है जी। हाँ तो इससे मतलब है क्या शहरी पूछने लगे, मौलाना बताने लगे आपके लिए। हाँ मेरे भाई बेफिक्र हो जाएं, वहम में और शक में नहीं पड़ना चाहिए। पानी पाक ही पाक है। जब तक ये यकीन ना हो कि इसमें नजात पड़ी है। बर्तनों का धोवन वगैरह तो कोई नापाक ही नहीं, सिर्फ ये कि हम नफरत करते हैं कि इसमें सालन वगैरह नापाक। उसमें क्या होता है, खान का तो हटे हैं वो, तो इसलिए वो तो नापाक ही नहीं। बाकी नापाक भी अगर कहीं हो ना कोई तो बच्चा वगैरह, और उससे भी रस कर जाए तो परेशान होने की बात नहीं। मौलाना साहब एक दफा मैंने मसला पूछा था मुफ्ती साहब से, जामिया अशरफिया से। तो उन्होंने मुझे बताया कि ये इस तरह नापाक हो जाता है, फिल्टर भी हो जाए। तो मैं बड़ी परेशानी में बन गया कि ये तो हर जगह गटर है और हर जगह बोर है साथ साथ। ना ना हाँ जी। कोई परेशान ना, पानी पाक पाक। अच्छा, जब तक साफ आपके सामने कोई उसमें गलास नहीं है, अपनी सीधी कोई ना उसमें बू आती है, न मतलब उसका जायका बदला हुआ है, ना जब कुछ उसमें। नहीं बदला तो पाक ही पाक। बस मेहरबानी जनाब। आप कहाँ से कॉल कर रहे थे? जी मैं फैसलाबाद से जी। अच्छा ठीक है, हाँ, मेहरबानी जनाब, जज़ाकल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़। तो मैं जो बात अर्ज कर रहा था उसकी तरफ तवज्जो फरमाएं कि जैसे विसाल या इंतकाल वो मौत के लिए बोल देते हैं, हम अपनी बोली में माना नहीं उनका होता। इसीलिए तवफ़ी का माना मौत वगैरह नहीं। तर्जमे में अगर मौत लिख ले, अपनी मर्जी की बात ले जाना, अल्लाह उसको ले गया। अब किस तरह ले गया ये पता लगता है अलग बात। कई जगह तो कुरान में मैंने कहा कि सिर्फ सोने को, नींद को ही अल्लाह ने तवफ़ी का, उसमें कुछ भी नहीं जाता, सिर्फ होश आ जाते। दो आयतें पढ़ देता। और अल्लाह ने साथ कहा कि मरा नहीं मगर तवफ़ी है। एक ये है सूरा अज़्ज़ुमर, चौथा 5वां रुकू, अल्लाह यतवफ़्फ़ल अनफुस हीना मौतिहा। जब लोग मरते हैं तो अल्लाह उनकी जानें ले जाता है। ये तो मरने वालों की बात है। वल्लती लम तमुत, जो नहीं मरे उनकी भी जानें ले जाता फी मनामे, नींद की हालत। अब नींद यहाँ की से हालत में लेंगे, चले कॉल जाते ले हैं, लेते हैं, मर कॉल जाता। यानी नींद को भी साथ अस्सलाम मरा वालेकुम। नहीं, तवफ़ी उसकी भी है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम है जनाब। साढ़े एक दोस्त ने हम साए ना जरा गल करना। कर लो गल, गल विचे रह जाती। जी करें करें।
امتیاز اختر ہے جی. الحمدللہ. دعا کی یاد فرمانا جی. ایک ریکویسٹ ہے, خصوصی دعاؤں کی ریکویسٹ. جی ٹھیک ہے. ٹھیک. شیخ صاحب نے تھوڑے متعلق فرمایا سی تو لے تو میرے ذہن سے کوئی کوشچن نہیں ہے. اللہ تعالیٰ خیر سے رکھے, مہربانی دعا دی ریکویسٹ کر رہے ہیں, دعائیں کریں. جزاک اللہ. تو یہ میں نے پڑھ دیا کہ دونوں کے لیے توفیق بولا کہ جو مرتے ہیں اللہ ان کی جانوں کی بھی توفیق کرتا, جو نہیں مرے نیند کی حالت میں ان کی بھی توفیق کرتا. صاحب بتا دیا کہ ہم تو مرا نہیں, یہ تو جو کہتے ہیں مرنے کا ہی ہے. قرآن تو خود کہہ رہا مرا نہیں. تو توفیق کا معنی کیا ہوا؟ لے جانا. نیند کی حالت میں ہوش لے گیا, موت کی حالت میں کیا لے گیا؟ روح لے گیا, جسم پر رہا. اور جیسے ابن تیمیہ فرماتے ہیں دنیا میں ایک توفی ایسی ہوئی جو صحیح معنوں میں توفی ہے کہ سچ مچ عیسیٰ علیہ السلام کو پورے کو لے گیا. وہاں تو پورا معنی آیا, جیسے انتقال کا معنی کہ میں اس دنیا سے سچ مچ چلا جاؤں وہاں زندہ ہی, تو وہ تو انتقال ٹھیک پکا انتقال ہوا, جگہ بدلی. موت کی حالت میں تو تھوڑا کہ صرف روح بدلی. اور توفی تو اصل میں ہوئی عیسیٰ علیہ السلام کی کہ وہ جسم اور روح دونوں سمیت پورے کو لے گیا. دوسری دونوں ادھوری ہیں. نیند میں توفی صرف ہوش ختم, موت کے وقت صرف جان جاتی ہے, جسم رہتا. تو عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں اب یہ دوست جو ہے نا, میں بشر صاحب سے میں نے کہا تم کہتے ہیں تمہارے حضرت صاحب لکھتے ہیں کہ ابن تیمیہ اور ابن قیم کہتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام مر گئے. وہ تو بیڑا گرک کر رہے ہیں آپ لوگوں کا کہ توفی جو ہوئی ہے کہ جسم اور روح دونوں سمیت جو آدمی زندہ آسمان پر گیا اور اب بھی زندہ رہے گا وہ عیسیٰ ابن مریم. تو یہاں تو صحیح معنوں میں جو پکی توفی نا کہ پورے کو لے گئے, لے جانا مانا ہے, اور نہیں موت موت سب چھوڑ دو جائے گا. موقع بتائے گا کہ یہاں نیند کی بات ہے, یہاں روح لے جانے کی بات ہے, جسم لے جانے کی بات ہے. اس لیے مانا تو قائم رہا. اب رہی صرف بات کہ یار ایک ہی جگہ یہ آیا تو یہ کیا ہوا پھر؟ ایسی کوئی بات نہیں. قرآن میں سے حوالہ دیتا ہوں, تم بھی نہیں کر سکتی. سورہ حج ہے. ساری دنیا میں جہاں قرآن میں آتا صلوات, نماز اور دعا, آپ بھی جانتے ہیں کہ نمازوں کو کہتے ہیں صلوات, صلات کی جمع. مگر ایک مقام ایسا قرآن میں جہاں یہی آیا اور مانا سب مانتے ہیں کہ یہاں یہ مانا نہیں. اور ایک ہی جگہ توفی کو جیسے روتے نا, اگر کوئی کہے یار ہر جگہ یہ مانا, یہ اب بتائیں کہ قرآن مجید نے ایک موقع پر اس کو استعمال کیا الگ مانا اور صرف ایک ہی جگہ اور کسی جگہ نہیں آیا. قرآن پاک سے پڑھ دوں تاکہ یہ فتنہ ختم ہو. جو نہیں سمجھنا چاہتے ان کا معاملہ اللہ کے حوالے. اللہ فرماتا ہے کہ یہ وَلَوْلَا دَفْعُ اللَّهِ النَّاسَ بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ لَهُدِّمَتْ صَوَامِعُ وَبِيَعٌ وَصَلَوَاتٌ وَمَسَاجِدُ يُذْكَرُ فِيهَا اسْمُ اللَّهِ كَثِيرًا. چھٹا رکوع ہے, سورہ ہے حج اور اس کی آیت ہے 40. اگر اللہ تعالیٰ کچھ لوگوں کو دوسروں کے ذریعے دفع نہ کرتا رہتا کہ ظالم ہے تخت پر بیٹھ کے جان نہیں چھوڑتے, کوئی دوسرا اٹھ کھڑا ہوتا گردن دبا دیتا, چلو لوگوں کی جان چھوٹ جاتی. بے شک وہ بھی بعد میں ظالم ہو, کچھ مدت تک تیری ریلیف مل جاتا. اللہ کہتا اگر میں یہ بندوبست نہ کروں کہ کچھ کو کچھ کے ذریعے دفع نہ کروں اور پٹائی لکھ دیا جائے کسی کو کہ ہمیشہ رہے گا, تو جہان تو تباہ ہو جائے گا. کیا ہوگا پھر؟ لہدمت, برباد کر دیے جائیں گے, گرا دیے جائیں گے. صوامع جو عبادت گاہیں جہاں پادری یا یہ تارک دنیا درویش بیٹھے ہیں, خانقاہیں, وبیع اور جو ہے نا گرجے, وصلوات و مساجد, مسجدیں بھی ویران ہوں گی, صلوات بھی گرا دی جائیں گی. اب یہاں صرف مانا سروتا یہودیوں کا عبادت خانہ اور کسی جگہ نہیں آیا. سارے جہان کے دفتر کھنگال لیں, یا نماز یا دعا. یہاں صلوات کے معنی آئے کہ مسجدیں گرا دی جاتی, گرجے گرا دیے جاتے, خانقاہیں گرا دی جاتی اور صلوات گرا دیے جاتے. صلوات ہر معنی مانے گا کیا ہے وہ جو گرا دینے ہیں, یہودیوں کا عبادت خانہ جو ان کی مسجدیں نا ان کو کہتے ہیں صلوات. یہ ایک ہی جائے قرآن. اب ضد کرے باقی سارے قرآن نماز اور دعا, یہاں کا معنی یہ کوئی بات ہے. اسی لیے پیر میر علی شاہ رحمۃ اللہ نے فرمایا کثرت استعمال کوئی کرینہ نہیں کہ بہت جگہ یہ معنی آیا. موقع دیکھو کہ یہاں کیا, لغات دیکھو کہ ہے معنی کہ نہیں. بے شک ایک ہی بار آیا. اب ایک دوسرا